अगर आपकी बात को सही तस्लीम कर भी लिया जाए तो माजरत के साथ एक बात फरमाइएगा सर, आप लोग हुकूमत में हैं, आपको किसने कहा है कि जनरल बाजवा या जनरल फैज के खिलाफ एक्शन ना लें, उनसे सवाल जवाब ना करें, उनको कटहरे में ना लाएं? तो माजरत के साथ सर ये सालिम सियासत की रवायत रही है ना कि आप एक दूसरे के गले में बगावत के तौक डालते हैं मगर दूसरी तरफ पर चलते हैं क्योंकि उधर के बेनिफिशियरीज होते हैं। सर किसने रोका है आपको? ये बातें आप आके कर तो देते हैं, जमात अमली जामा नहीं पहनाना चाहती इसे। नहीं, मैं एक तरफ आप माजरत करके हमारी बेबसी का मजाक उड़ाती हैं। बात यह है कि आपके इल्म में है कि 2014 में धरना किस तरह हुआ था, आपके इल्म में है 2017 में फैसला किस तरह दिलवाया गया था और देने वाले कौन थे? मेरे इल्म से ज्यादा तो आपके इल्म में चीजें, किसने रोका? बात तो सुन लेना। क्या मैं उस वक्त प्राइम मिनिस्टर नहीं था? और क्या आपके इल्म में जो आपने बात कोट की कि 21 अक्टूबर को जब नवाज शरीफ आए तो फिर सबने कहा नवाज दो नवाज शरीफ को, और फिर आप मुझे ये बताएं कि उसके बाद जो कुछ सहूलतकारी होती रही और आज तक सहूलतकारी जो हो रही है, तो सर लाइए ना सहूलतकारों को कटहरे में। मैं आपसे यही कह रही हूँ सर, गोल गोल दायरे में घूम रहे हैं आप मेरे साथ। मैं तो आपको कह रही हूँ लाइए, आप लोग हुकूमत में हैं। कौन सी बेबसी है सर? कौन सी हुकूमत बेबस होती है? बेबस होते हैं तो छोड़ दें इस हुकूमत को। मैंने इसीलिए आपका वक्त जाया किया था 2014 से 2017 वाला कि उस वक्त 2/3 अक्सरियत थी मुस्लिम लीग के पास और वो अपने प्राइम मिनिस्टर को बेगुनाह होते हुए नहीं बचा सकी थी। और आपको याद होगा डॉन लीग्स हुई थी और उस डॉन लीग्स में है क्या था, वही बातें फिर जनरल बाजवा ने की। जनरल बाजवा ने वही बातें की। एक सेकंड, मैं समझ गई सर, एक सेकंड समझ गई सर, रोज समझ गई सर। आपकी बात करने से पहले मैं उधर पहुंच गई हूं। मेरे सवाल का जवाब दीजिए, 2014 में ज्यादा बेबसी थी या 2024 में ज्यादा बेबसी है? क्या कह रहे हैं आप? 2014 में ज्यादा बेबस थी आपकी हुकूमत या 2024 में यह हुकूमत ज्यादा बेबस है? मुझे ये बताएं कि 2014 में 2/3 अक्सरियत थी हमारी हुकूमत की और हम बेबस थे, और आज हमारे पास सादा अक्सरियत भी नहीं है, तो हम क्या उससे ज्यादा आजाद हो सकते हैं? कैसी बात आप कर रही हैं? तो मजीद बेबस आज ज्यादा हैं। तो सर एक सवाल अगर गुजारिश करूं, फरमाई दीजिएगा सर। तो सिविलियन सुप्रेमेसी, वोट को इज्जत देना, अपने आप को मुस्तहकम करना, असूलों पे गामजन रहना छोड़ दीजिए ऐसी हुकूमत सर कि जो 2 फोल्ड ज्यादा आपको बेबस और हेल्पलेस कर चुकी है। ये बात आप ठीक कह रही हैं कि अगर आप 100 दिन के अंदर बिगड़ी मईशत को एक सहारा देते हैं, दुनिया के दोस्त ममालिक से सरमायाकारी लेकर आते हैं, उनको राजी करते हैं, 100 दिन की हुकूमत में आप महंगाई को कंट्रोल करते हैं, आप बेहतर सिमत की तरफ चलना शुरू हो जाते हैं, तो फिर कैसे फैसले आते हैं, कैसी करारदादें पास होती हैं और कैसा पाकिस्तान के अंदर इंतशार पैदा करने की कोशिश की जाती है, उसको देखते हुए फिर आप जो कह रही हैं ठीक कह रही हैं। सर बड़ी मायूसी आज इसलिए कि नवाज शरीफ साहब मुकम्मल तर खामोश हैं। जिन्होंने बेड़ा उठाया था इधर सियासतदानों को मजबूत करने का, वो खामोश होकर बैठे हुए हैं और कुछ भी नहीं कह रहे। और आप जैसे स्टॉलवर्ड जो हैं उनको भी नहीं पता कि उनका लेना देना है इन फैसलों में कि नहीं। असल तो मातम इस बात पे है सर, अब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करना है, बियॉन्ड रीजनेबल डाउट साबित करना होगा इन आप लोगों को, शवाहिद को। सर मेरा सवाल सुनिएगा, आपको बियॉन्ड रीजनेबल डाउट इसको साबित करना होगा अदालत में। मसला यह है कि साबित तो ये होना नहीं है सर, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, मगर इस अमल के दौरान आप इतने गंदे हो जाएंगे कि जिंदगी भर फिर जमहूरी इक़दार की बात आपके मुंह से अच्छी नहीं लगेगी। अच्छा, अब आपका सवाल हो गया। आपको किस तरह इल्म है कि ये जो बात कर रहे हैं आर्टिकल 6 की या पाबंदी लगाने की, उनके पास सबूत नहीं होंगे? आपके पास इल्म में अगर बात है खबर दीजिए, तो मुझे आप बता दें ताकि मैं उनको बता दूं कि आपके पास सबूत नहीं होंगे। सामने नहीं आई, लेट आप बता दीजिए सर, खबर दे दीजिए मुकम्मल सबूत है। आप या मेरे एक सेकंड, या आप जो 2 साल के अंदर सर, मैं तो रवायती तौर पे देख रही हूं ना, अदालतों ने हमेशा रिवर्स किए ऐसे फैसलों को। उसको देखते हुए महर ये बात कर रही हैं कि कुछ चीजें साबित नहीं हो सकेंगी, कुछ उनको। सर अगर आपकी सहूलतकारी का सवाल उठ गया अदालत में तो क्या करेंगे? चीजों को अगर देख के कह रही हैं या माजी करीब के फैसलों को देख के आप दावा कर रहे हैं आज अपनी ही हुकूमत के खिलाफ,
اور میں نہیں کر رہی. جس سہولت کاری کا دعویٰ آپ کر رہے ہیں میں نہیں کر رہی, اس کا سوال عدالت میں اڑ گیا تو کیا کریں گے سر؟ اچھا میری بات تو سن لیں نا, میں یہ آپ کو کہہ رہا ہوں سہولت کاری آج بھی اس کو میسر ہے. جو میں نے کہا کہ اگر اتنا بڑا فیصلہ کرنے حکومت جا رہی ہے تو میں نے آپ کو یہ کہا کہ اداروں کو آن بورڈ ضرور لیا گیا ہوگا. میں نے یہ آپ کو کہا ہے, جس کو آپ سہولت کاری کہہ رہی ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ حکومت وقت کوئی بھی ہو, سر آپ کہہ رہے ہیں نا آپ اپنی بے بسی کا رونا رو رہے ہیں. چلے مجھے بات بتائیے گا سر, ریپریکشنز کی بات کرنا بہت ضروری ہے. سر میں نے کب کہا نہیں لیتے اور نہیں لینا چاہیے؟ بے بسی کا عالم اور رونا تو آپ رو رہے ہیں سر, میں نے تو کہا ہی نہیں. بے بس تو آپ ہیں, زبردستی تو حکومت آپ سے کرائی جا رہی ہے سر. آپ کے اپنے قائد کو نہیں پتا فیصلے کیا ہو رہے ہیں, مگر آپ کو یہ ضرور پتا ہے کہ ادارے ضرور آن بورڈ ہیں. مجھے بتائیے گا کہ پارٹی پابندیاں اب جو ہیں وہ جب ہم دیکھتے ہیں سر ہمیشہ ڈیموکریٹک پرنسپلز اور جمہوری اصولوں کو ختم کرتی دکھائی دیتی ہیں انفارچونیٹلی, جن کی ہر حکومت کو انفارچونیٹلی حفاظت کرنی چاہیے. مگر ادھر تو الٹی گنگا بہہ رہی ہے. پارٹی پابندی سے آپ جانتے ہیں کہ تحریک انصاف کو میڈیا کوریج زیادہ ملے گی, عوامی پذیرائی میں اضافہ ہوگا, پھر سیاسی طور پر وہ زیادہ مقبول اور جائز ہو جائیں گے. یہ نہیں سوچا کسی نے؟ اچھا کاش مہر, جو آج آپ گفتگو فرما رہی ہیں نا, کاش 2018 سے 2022 تک یہ گفتگو آپ کرتے اور میں سنتا. کیا اس وقت ایک سویلین سر آپ ایسا کریے, آج شام کو بیٹھیے گا, میرے تمام پرانے پروگرام نکالیے گا اور پوری رات دیکھیے گا بیٹھ کے سر. اگر میں نے عمران خان کے میڈیا پریڈیٹر ہونے کی بات نہیں کی تو آپ مجھے کال کریں گے. اگر میں نے ان کا معیشت کا بیڑا غرق کرنے کی بات نہیں کی تو آپ مجھے کال کریں گے. سر رانا ثناء اللہ کے خلاف ہیروئن کے کیسز ہوں, شاہد خاقان عباسی اور مفتاح کے اوپر LNG کے کیسز ہوں, ہم نے کھل کر مداخلت کی. تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے ہمارے خلاف کیمپینیں چلائی گئیں سر. تو یہ نہ کہیے کہ کیا نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ آج شاہد خاقان عباسی جیسا بھی آپ کا دوست کہہ رہے ہیں کہ آپ کے مینڈیٹ خود اپنا مشروع کے مینڈیٹ اور دوسروں پہ پابندی لگانے چلے ہیں. میرے ایک سیکنڈ, اس طرح نہ کریں. اگر کیمپینیں چلائی گئیں تو آپ کو یاد نہیں چینی سکینڈل, آپ کو یاد نہیں ڈالر سکینڈل, آپ کو یاد نہیں گندم آٹا سکینڈل, آپ کو یاد نہیں ہے جتنے بڑے بڑے رنگ روڈ اور دیگر جو سکینڈل تب غلط تھا, اور آج آپ جو 2.0 ورژن کر رہے ہیں ان سب چیزوں کا وہ بھی غلط ہے. سنیں نا, آج اس کی 4 سالہ حکومت کی کارکردگی کو بیان کرتا ہے, نہیں کر رہا. جبکہ ہمارے دور کے آج بھی باتیں کی جاتی ہیں کہ فلاں دور میں آپ کی غلط یہ پالیسی تھی, ہمارے دور میں. سر مسئلہ یہ ہے, اگر آپ مجھے اجازت دے دیجئے سر, میرا آخری سوال ہے آپ سے. ہو رہی ہے سر آخری سوال ہے آپ سے. آپ کے اپنے پرانے دوست کہہ رہے ہیں کہ اپنی کریڈیبلٹی تو ساکھ پہ لگی ہوئی ہے, دوسروں کو بین کرنے چلے ہیں. اتحادی آپ کے کہہ رہے ہیں فسطائیت کا عکاس فیصلہ ہے, فسطائیت کے تمام حدیں عبور کر دی ہیں. JUI فے سینیٹر مرتضیٰ کہہ رہے ہیں ایسی باتوں پہ آرٹیکل 6 لگتا ہے, نا پابندی لگتی ہے. تو میں صرف آخری بات یہ کہنی ہے سر, آپ کی ذاتی رائے کے اندر آپ کو لگتا ہے کہ یہ فیصلہ آپ کو جماعت کو ہانٹ کرے گا یا بہترین فیصلہ ہے اور اب اس کے اوپر کمر کس کے آگے بڑھا جائے؟ نہیں, میں دونوں چیزوں پہ ایگری نہیں ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیا تحریک لبیک پہ پابندی عمران خان نے لگائی تھی یا نہیں, اور کیا اس وقت عمران خان نے اپنی دور حکومت میں یہ کہا نہیں تھا کہ انڈیا سے فنڈنگ ہوتی ہے ان کو. اور پھر مجھے آج کوئی بتائے کہ اس وقت کتنے لوگوں نے بات کی, اور آج میں جو بات کہنے لگا ہوں کہ کسی طور پر بھی کسی سیاسی جماعت پہ جس کے اندر دہشت گرد گروپ نہ ہوں اس پہ پابندی نہیں لگنی چاہیے. اس جماعت پہ کبھی پابندی نہیں لگنی چاہیے. ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ نے گفتگو سنی.